लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। झूठ बोलने से ऐसी मुंह से बदबू निकलती है कि फरिश्ता एक मील दूर हट जाता है। झूठ नहीं बोलना, ये झूठ बहुत बुरी बला है। अल्लाह अकबर, लोग जिना से तो आजकल बचते हैं, शराब से बचते हैं, झूठ से बहुत कम लोग बचते हैं। और ये जैसे जिना हराम है ना, वैसे झूठ भी हराम है, जैसे शराब हराम है वैसे झूठ भी हराम है। बल्कि इंसान अगर सिर्फ सच बोले ना, सिर्फ सच बोले, और सच बोलने वाला ही बहुत बुलंदी पे जाता है। मेरे आका सरकार गौसे पाक से किसी ने पूछा, गौसे पाक आपको अल्लाह ने इतना बुलंद मर्तबा कैसे दिया? कहा दो चीजों से, सच बोलता था, हलाल खाता था, अल्लाह ने यह मर्तबे अता फरमाया। और आपकी जिंदगी का वो वाकया जो छोटी सी उम्र का है, माँ ने 40 दिनार सिले थे कपड़ों में, कहा बेटे झूठ नहीं बोलना। कितना मशहूर वाक्य, बेटे झूठ नहीं बोलना। बस एक बात, बहुत लंबी चौड़ी वसीयत नहीं, बेटे झूठ नहीं बोलना। और अगर मैं समझता हूं कि हम सब आज ये अहद कर ले कि झूठ नहीं बोलना, बस आज की महफिल कामयाब है। और ये महफिल कल की कामयाबी की जमानत है। अहद कर लो झूठ नहीं बोलना। एक साहबा अर्ज किया, आका आपकी तालीमात बहुत ज्यादा है हुजूर, इतना सब मैं नहीं कर सकता, एक ही बात पे अमल करूंगा हुजूर। या रसूल अल्लाह, मुझे एक ही बात पे अमल करना है, सब पर नहीं। सरकार ने मैं झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना बस। अगर पूरे दीन पे अमल करना है तो एक पे अमल कर ले, झूठ नहीं बोलना। खुश हो गए, शराब की आदत है पी लिया करेंगे, शराब की आदत है पी लिया करेंगे, किसी से हंसी मजाक की आदत है कर लिया करेंगे, कहीं जाना है जाएंगे, आएंगे जो करना है करेंगे, सिर्फ झूठ नहीं बोलना है। बस यही हुआ, मैं उसकी तफसीलन नहीं अर्ज करता, इजमाल अर्ज करता हूं। कहीं ऐसे मकाम से आ रहे थे जहां जाना जेब नहीं था, इसलिए कि अब वो सहाबी हो गए ना, तो बहुत अदब का मकाम आ गया। ऐसे मकाम से आ रहे थे जहां जाना जेब नहीं देता, दूसरे सहाबा मिले, कहां से आ रहे हो? सोचा बात बना दे, घुमा दे, बस मैं तो हुजूर के हाथ पे बयत कर चुका हूं कि झूठ नहीं बोलना, सच सच बताया। इतनी निदामत हुई, इतनी शर्मिंदगी हुई, ये रुसवाई थी मेरी तकदीर में, ऐसा मैं रुसवा होना था मुझे, आइंदा नहीं करूंगा। फिर कोई ऐसी गलती हुई, पूछे गए कहां, फिर बताया, कहा अब तो रुसवाई है। इस तरह से सच की बरकत से सारे जराइम से बच गए और सच्ची तौबा की तौफीक नसीब हुई। झूठ से बचो, झूठ मत बोलो। और अब तो अलयाज़ो बिल्ला, दाढ़ियां लंबी है, टोपियां खूबसूरत है, कपड़े हसीन है, लेकिन जबान गंदी है। ये जबान झूठ, ये जबान कितनी अहम है पता है आपको? कितनी अहम है ये जबान, जो जबान नामे मोहम्मद लेती हूं, जो जबान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहती हूं। अल्लाह को इस जबान का कितना ख्याल। मां के पेट में जब बच्चा होता है तो अल्लाह उसे खिलाता है, क्या खिलाता है? मां के जो अय्याम ममनुआ का खून होता है ना, वो खून उसे खिलाता है। लेकिन अल्लाह वो खून उसको मुंह के जरिए से नहीं खिलाता। अल्लाह ने एक नली बनाई है जिसको नाल कहते हैं, और नाल के जरिए से खिलाता है। अल्लाह तू हर चीज दुनिया में मुंह से खिलाता है और पेट में नाल से, मुंह से क्यों नहीं? कुदरत जवाब देगी, नादान, जिस जबान से तू मेरा, मेरे महबूब का नाम लेने वाला है, वो जबान मां के खून से गंदा कैसे करूं? इसलिए खिलाया तो यहां से खिलाया, वो खुदा होकर मां के खून से हमारी जबान गंदी नहीं करता, और हम बंदे होकर गीबत से गंदी करते हैं, झूठ से गंदी करते हैं। इस जबान को संवारो, ये जबान गोया के दिल के रास्ते तक जाती है और दिल की बातें जबान तक आती है। जबान समर के आका फरमाते हैं, सुबह के वक्त सारे आजा जबान से हाथ जोड़ के कहते हैं अच्छी रहना, तू सलामत रही तो सब सलामत रहेगा, गलती तू करेगी तकलीफ हम उठाएंगे। ये जबान है। अल्लाह ने कान दो दिए, आंख दो दी, हाथ दो दिए, पैर दो दिए, जबान एक दी, एक दी फिर भी इतनी मुसीबतें पैदा करती है, अगर दो होती तो क्या होती? और फिर अल्लाह ने किसी चीज को मुकय्यद नहीं किया, किसी को कैद नहीं किया। हाथ खुले हैं, पैर खुले हैं, आंख खुली है, सर खुला है, किसी को कैद नहीं।
وہ بھی 32 دانتوں سے قید کیا, 32 میں قید ہے پھر بھی اتنے فتنے پیدا کرتی ہے, کھلی ہوتی تو کیا ہوتا. اور میرے آقا نے فرمایا تم مجھے زمان کی ضمانت دے دو, اس کی ضمانت دو جو دو گالوں کے بیچ میں ہے, اور اس کی ضمانت دو جو دو ٹانگوں کے بیچ میں ہے, تو میں تمہیں جنت کی بشارت دوں گا, میں تمہیں جنت کی ضمانت دوں گا. یہ ہے زبان, زبان سے سچ. آج تو لوگ کہیں سچ بولیں گے تو پکڑے جائیں گے, ہم کہتے ہیں نا اللہ کے حکموں پہ عمل کرنے سے نقصان. اگر مومن ہو, اگر مومن ہو تو یقین کر لو اللہ کے حکموں پہ عمل کرنے سے نقصان نہیں ہو سکتا. شیخ ابو بکر شبلی رحمت اللہ علیہ, بادشاہ سے کچھ انبن ہو گئی, بادشاہ سے کچھ انبن ہو گئی, بادشاہ کے سپاہی پکڑنے کو دوڑے, سوچا چلو جو پیر جنید بغدادی آخرت میں بچائیں گے وہی دنیا میں بھی بچا لیں گے. دوڑے دوڑے پیر کی خانقاہ میں گھسے, حضرت پولیس دوڑا رہی ہے, سپاہی دوڑا رہے ہیں, کہا جا خانقاہ میں بیٹھ جا. وہ گئے خانقاہ میں بیٹھ گئے شیخ ابو بکر شبلی, سپاہی آئے سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی سے, کہا جنید آپ نے ابو بکر شبلی کو دیکھا ہے؟ کہا ہاں دیکھا ہے. کہاں ہے؟ میری خانقاہ میں چھپے ہوئے ہیں. یہ سوچنے لگے یا اللہ ایک ایسا پیر ہے, چھپایا بھی بتایا بھی تو جان کے لالے پڑ گئے. میرے جیسا پیر ہوتا تو مرید کی سیٹنگ کے کئی بیعت نہ توڑ دے, بول دیتا کہ نہیں میں نے تو دیکھا ہی نہیں, کئی دن سے ملاقات ہی نہیں. الحیاذ باللہ, استغفر اللہ. ہمیں اللہ سے زیادہ فکر مرید کی ہوتی ہے, ہمیں اللہ رب العزت کی رضا کی بجائے بندوں کی فکر ہوتی ہے, یہی بگاڑ کا سبب ہے. سب کے چکر میں مت پڑو, رب کو راضی کرو, اللہ راضی ہوگا. یہ کائنات کیا ہے, یہ سب پلٹ آئیں گے. ان کی رسی خدا کے ہاتھ میں ہے, جس کے ہاتھ میں رسی ہے اسے منا لو, پوری کائنات تمہاری ہوگی. من کان للہ کان اللہ لہو, جو اللہ کا ہو جاتا ہے پوری کائنات اس کی ہو جاتی ہے. کہا وہ اندر چھپا ہوا ہے. سپاہی گئے دیکھا کچھ نہیں تھا, نکلے کا ہے نہیں, کہا میں نے تو بھیجا ابھی. اب ابو بکر شبلی سوچتے یا اللہ جا رہے تھے تو جانے دیتے پھر بھیجتے ہیں, آئے لیکن اب بھی نظر نہیں آئے. انہوں نے کہا شاید حضرت کسی اور کیفیت میں ہیں, چلے یہاں سے نکلیں باہر. جب وہ نکل کر چلے گئے تو یہ آئے, حضور غلطی گستاخی معاف, چھپایا تھا تو بتایا کیوں, اور بتانا تھا تو چھپایا کیوں, تیور بدل گئے. جنید بغدادی کہتے ہیں ابو بکر تیری وجہ سے میں جھوٹ بولتا؟ ارے اگر میں جھوٹ بول دیتا تو تو یہاں پھنستا میں وہاں پھنستا, یہ سچ کی برکت ہے, تو یہاں چھوڑ دیا گیا میں وہاں چھوڑ دیا گیا. اللہ کے حکم پر عمل کر کے بھی کوئی نقصان میں ہوتا ہے؟ ہو نہیں سکتا. اگر اللہ کے حکم پر عمل کرنے سے نقصان ہوگا معاذ اللہ, پھر کامیاب کون ہوگا؟ اس لیے اپنی سوچ بدلو, سچ کو عام کرو, سچائی کو. اپنی اولاد کے سامنے کبھی جھوٹ مت بول, انہیں سچ کی تعلیم دو, سچ کی تعلیم دو. بچے بہت اس چیز کو لیتے ہیں, اور انہیں ڈراؤ اللہ سے. اور وہ بات اس کر رہا تھا, میرے غوث کی امی جان نے کہا بیٹے ایک نصیحت, سچ بولنا. چلے ہیں پکڑے گئے ہیں, جو پکڑ کے پوچھتا ہے تیرے پاس کیا ہے بچے؟ آپ کہتے ہیں میرے پاس 40 دینار ہے. دینار وہ سونے کے سکے ہوتے تھے اس دور میں, میرے پاس 40 دینار ہے. کہاں مذاق کرتا ہے چھوڑا, پھر دوسرے نے پکڑا اس نے چھوڑا, تیسرے نے پکڑا اس نے چھوڑا. آخر کا جب سب کو لوٹ چکے تو کہا وہ بچہ جو بڑا خوبصورت سا ہے, اس سے جس نے ہی پوچھا وہ مذاق کرتا ہے سب کے ساتھ, سب لوٹتے ہیں وہ مذاق اس کو سوچتی ہے, پکڑو اس کو. پکڑ کے لائے کہا ہے کیا؟ سردار نے پوچھا ہے کیا؟ کہا 40 دینار. سب کو وہی کہا 40 دینار. دیکھو سچ کی ایک بات ہے, سچ ہمیشہ ایک ہی ہوتا ہے, جھوٹ کا بیان بدلتا رہتا. باطل دوئی پسند حق لا شریک ہے, جو سچ ہوگی وہ ایک ہی ہوگی, جب بھی بولو گے وہی ہوگی, کبھی بدلتا نہیں, سچ کبھی نہیں بدلتا. سردار کو بھی کہا 40, کہا سب کو کہتا ہے 40 ہے کہاں, کہا یہ میری صدری میں سلے ہوئے ہیں. کہا کھول تو, کھول کے دکھایا تو 40. کہا بچے بچا بھی سکتا تھا تو؟ کہا نہیں بچانا چاہتا تھا, اس لیے کہ میری ماں نے کہا جھوٹ نہیں بولنا, جھوٹ نہیں بولنا, میں نے جھوٹ نہیں بولا. اور بس اسی کی برکت سے انہیں توبہ کی توفیق نصیب ہو گئی. غوث پاک کے 40 دینار نہیں گئے, انہیں توبہ بھی ملی ان ڈاکوؤں کو. اور اس کے بعد اللہ نے غوث پاک کو اتنا مالدار کیا کہ آپ اتنا قیمتی کپڑا پہنتے تھے جو بادشاہ وقت کو میسر نہیں آتا.
हमारी बहनें सोचें, खाने के वक्त बच्चों को बताएं खाने से पहले नमक चखें, खाते वक्त बच्चों को बताएं अपने आगे से खाएं, बिस्मिल्लाह पढ़ के खाएं, छोटे लुक में लें, बच्चों को बार बार खाना ना दें, बार बार खाना बच्चों को ना दें, जब तक कि एक वक्त का खाना हजम नहीं हो दूसरी। हर माँ बाप चाहते मेरे बच्चे खाएं, बच्चों को ज्यादा खिलाना मुजीर है, कमाती हम बच्चों के लिए लेकिन हमें तरबियत भी तो करनी है।